बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अतौइनकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अब्तर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हदिया नात दो शार। मुझको सरकार ने बुलंद किया, सुभानअल्लाह। आपके प्यार ने बुलंद किया, सुभानअल्लाह। आपके प्यार ने बुलंद किया। वाह मुझको दस्तार आपने बख्शी, वाह मुझको दस्तार ने बुलंद किया। वाह, मुझको दस्तार ने बुलंद किया। जज़ाकल्लाह। मुझको सुभानअल्लाह। सरकार ने बुलंद किया, आहा। आपके प्यार ने बुलंद किया। बहुत खूब। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज साबिर रजा साहब करेंगे। ख़वातीनो हज़रात, जी साबिर रजा सर। ख़वातीनो हज़रात, मेरी तरफ से, शहजाद बेग साहब से की तरफ से और रुबाब तबस्सुम साहिबा, हम तीनों की तरफ से आपको खुश आमदीद। आज क्योंकि आज का प्रोग्राम 23 मार्च के हवाले से है और क्या खूब कहा था अहमद नदीम कासमी साहब ने कि खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे, खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे, वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे बरसों। क्या बात है, क्या बात है। यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे बरसों, यहाँ खज़ां को गुजरने की भी मजाल ना हो। आमीन। और यहाँ जो सब्जा उगे वो हमेशा सब्ज रहे। आमीन। यहाँ जो सब्जा उगे वो हमेशा सब्ज रहे, और ऐसा सब्ज के जिसकी कोई मिसाल ना हो। क्या बात है कासिमी साहब जी, क्या बात। जबरदस्त जबरदस्त। हर एक फर्द हो तहजीब व फन का औज कमाल, हर एक फर्द हो तहजीब व फन का औज कमाल, कोई मलूल ना हो कोई खस्ता हाल ना हो। ख़वातीन व हज़रात, आज के इस प्रोग्राम में गुफ्तगू के लिए भी हमारे दोस्त मौजूद हैं और शोरा इकराम पूरी दुनिया से इसमें मौजूद हैं। 23 मार्च हमारे लिए एक बहुत बड़ा दिन है। 1940 में यहाँ पे आज यादगार पाकिस्तान है या मीनार पाकिस्तान है, बिल्कुल इसी जगह पर पाकिस्तान का नाम तजवीज़ किया गया, अनाउंस किया गया और जद्दोजहद को शुरू किया गया। और सिर्फ 7 साल के अरसे में हमें एक तोहफा मिला जिसका नाम पाकिस्तान है। और आज की महफिल की सदारत बहुत बड़ा नाम अदब के हवाले से और अच्छे इंसान होने के हवाले से और ख़ानदानी हवाले से भी डॉक्टर प्रोफेसर खुर्शीद रिजवी साहब आज की महफिल की सदारत फरमाएंगे। गुफ्तगू के लिए सहाफ़त के बेताज बादशाह सुहेल वड़ाई साहब हैं और अपना एक अलग रंग रखते हैं, एक नजरिए के हामिल हैं। बहुत मकबूल नाम मजहर बरलास साहब हैं और डॉक्टर प्रोफेसर शबीर कादरी साहब किसी तारफ के मोहताज नहीं हैं। हमेशा उन्होंने इल्म में लोगों की खिदमत की है
اور شورا کرام میں جناب زاہد فخری صاحب لاہور سے بہت اچھے شاعر ہیں، جاوید باتش صاحب ہیں، خالد سجاد صاحب ہیں دوحہ سے، جی خالد سجاد صاحب ہیں کویت سے، منصور آفاق صاحب مجلس ترقی ادب لاہور سے، کئی کتابوں کے مصنف ہیں، بہت تراجم کیے ہیں، خاص طور پر انہوں نے جو سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کی کتابوں کے تراجم کیے ہیں، کمال کا کام کیا ہے منصور آفاق۔ اور ایک بہت سینئر شاعر، بہت اچھے دوست، ہمیشہ مہربان ہوتے ہیں، بہت اچھے مہمان نواز، قیوم طاہر صاحب ہیں اسلام آباد سے، اور جمیل قمر صاحب ایک بہت اچھے شاعر، مکمل شاعر، ٹورنٹو کینیڈا سے ہیں، اور جہلم سے ہیں اقبال قمر صاحب ایک استاد شاعر ہیں، اور جہلم سے ہی جناب امجد میر صاحب ہیں، بہت اچھے شاعر ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے جہلم اور ان کے علاقوں میں اور بلکہ پورے پاکستان میں سبھی لوگ ان کو جانتے ہیں، سب کی مہربانی۔ جناب شہزاد ایکتا۔ بہت شکریہ صابر رضا صاحب۔ کارناوال ادب برطانیہ اور اردو ٹائم ٹی وی نے جس تسلسل کے ساتھ کووڈ-19 کے اس ماحول میں اردو غزل کے وقار کو جو اعتبار بخشا ہے، اس کی یقیناً کم ہی مثال ہمارے سامنے نظر آتی ہے۔ جس طرح کہ 23 مارچ پاکستان کی تاریخ کا ایک ایسا روشن دن جس دن حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ہونٹوں کو جنبش دی اور انڈیا اور پاکستان کے درمیان ایک لکیر کھینچی، جسے یوم پاکستان کے حوالے سے دنیا بھر میں جانا گیا۔ یہ 1940 سے جو 47 کا سفر تھا، کوئی دن ایسا نہیں گزرتا تھا بچوں کی، بوڑھوں کی، شاعروں، ادیبوں اور دانشوروں کی جو ریلیاں تھیں وہ گلیوں سے گزرتی تھی، اور ان کے ہونٹوں سے نکلنے والا یہ جو نعرہ تھا، لے کے رہیں گے پاکستان، بن کے رہے گا پاکستان، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ یہ ایک ایسی فضا 7 سالوں میں بنی کہ ہندو بنیا تو جو جانتا ہی تھا، گوروں کو بھی پتا چل گیا تھا کہ اب اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے، ہمیں پاکستان اب دینا ہی پڑے گا، اور ہم اپنے فہیم و فراست کے علمبردار حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو دل کی گہرائیوں سے تحسین پیش کرتے ہیں کہ آج ہم جس آزاد خطے میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سارا کچھ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی محبتوں، مہربانیوں کا ہی ثمر ہے۔ پھر یہ جو 1940 کا سفر تھا، جب 47 تک پہنچا، ریڈیو پاکستان کی صدائے اول حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے جب گفتگو ہوئی، اور پاکستان کے نئی نسل کے بہت ہی اہم شاعر حضرت احمد ندیم قاسمی صاحب نے جب اپنی نظم پاکستان بنانے والے پاکستان مبارک ہو پڑا، تو پورے پاکستان میں ایک ایسی فضا بنی، آنسوؤں کا ایک ایسا سلسلہ تھا۔ جو لوگ مجھے آج تک ملے ہیں، انہوں نے بتایا کہ قاسمی صاحب کو سننے کے بعد ہمارا ایمان پختہ ہو گیا تھا کہ انشاءاللہ تعالی پاکستان تا قیامت قائم رہے گا، اور انشاءاللہ تعالی یہ ملک قائم و دائم رہے گا۔ 23 مارچ کے حوالے سے ہم نے جو استحکام پاکستان کانفرنس اور عالمی مشاعرے کا جو اہتمام کیا ہے، اس میں میرے پاس جو نام ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ افسانے کے حوالے سے نسائی ادب میں بہت بڑے نام ہمارے سامنے آئے۔ نیلم احمد بشیر ایک ایسا نام جس نے افسانے کے ساتھ ساتھ شاعری کو بھی اپنا اوڑھنا اور بچھونا بنایا ہوا ہے۔ نیلم بشیر صاحبہ لاہور سے ہمارے ساتھ شریک ہوں گی۔ سلمان باسط اسلام آباد سے بہت ہی مضبوط لب و لہجے کے ہمارے ساتھ شریک ہوں گے۔ اسی طرح امریکہ سے ہمارے دوست، نئی غزل کے اہم دوست جناب غضنفر ہاشمی ہمارے ساتھ شریک ہوں گے۔ جہلم سے محمود پاشا صاحب آج کی اس محفل میں ہمارے ساتھ ہوں گے۔ صابر رضا صاحب کے دائیں جانب سے
محترم علی ارمان صاحب کی جو خوبصورت آواز ہے آپ انشاءاللہ وہ بھی سنیں گے. اسی طرح امریکہ سے الطاف بخاری صاحب جو کہ اپنی شاعری کے حوالے سے ایک بڑا معتبر نام ہے. جرمنی سے کووڈ کے حوالے سے میں ایک جو آپ کے سامنے چیز رکھنا چاہتا ہوں، شفیق امراض صاحب کا نام کسی بھی تعارف کا محتاج نہیں ہے، جو ایک تسلسل کے ساتھ ہفتہ وار پروگرام کرتے ہیں اور ساری دنیا میں انہوں نے آج کے موسم میں جو شاعری ہے اس کو بہت پروان چڑھایا ہے. اسی طرح برطانیہ سے ہی ہمارے دوست منان قدیر مدان صاحب بھی آج کے مشاعرے میں ہمارے ساتھ شریک ہوں گے. اسی طرح صابر رضا صاحب کے اور میرے ہم دونوں کے مشترکہ دوست پروفیسر کاشف نعمانی جن کا تعلق پاکستان سے ہے، میرا تو بچپن کا یاد ہے. کے حوالے سے بہت ہی خوبصورت شاعر ہیں، وہ بھی اپنا کلام سنائیں گے. شہزاد بیگ صاحب، کاشف نعمانی صاحب کے حوالے سے ایک لائن میں صرف کہنا چاہتا ہوں کیونکہ بچپن کا دوست ہے. جی بولیے. وہ شاعر ہونے کے علاوہ بہت اچھے آرٹسٹ ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، بہت اچھے آرٹسٹ. اچھا، میری لسٹ کا جو آخری نام ہے وہ طنز و مزاح اور سنجیدہ شاعری کے حوالے سے اسلام آباد سے سلیم اختر صاحب ہیں. اب میں چاہوں گا کہ آج کی اس مشاعرے کی لسٹ کو محترمہ رباب تبسم صاحبہ اور آگے چلائیں. جی بہت شکریہ شہزاد بیگ صاحب. سب سے پہلے تو اردو ٹائم ٹی وی کاروان ادب کو 23 مارچ کے حوالے سے بہت بہت مبارک ہو. دیار غیر میں بھی یہ بیٹھے ہمارے ملک کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، ادبی لحاظ سے انہوں نے اس کو جاری رکھا ہوا ہے اور وقتاً فوقتاً شعرائے کرام کو اکٹھا کرتے رہتے ہیں. اور 23 مارچ ہو یا 14 اگست ہو تو یہ یو کے میں مشاعرہ کرواتے ہیں، لیکن ظاہر ہے کووڈ کی وجہ سے یہ اس دفعہ پاسبل نہیں ہوا، لیکن اپنی روایت کو نبھاتے ہوئے اس کو انہوں نے قائم و دائم رکھا ہے. اور اب ہم آن لائن مشاعرہ کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ جو ہمارے دوست اور شعرائے کرام شامل ہیں ان میں شکاگو سے عابد رشید صاحب ہیں، اس کے علاوہ کیسر مسعود صاحب، یہ بڑے نام ہیں اور ان کو جانتے ہیں لٹریچر میں لوگ. پروفیسر شازیہ اکبر صاحبہ ہیں اسلام آباد سے، بڑی اچھی شاعرہ ہیں، خوبصورت شاعرہ ہماری. عبد الغفور کشفی صاحب ہیں، اس کے علاوہ مبشر سعید صاحب ہیں، طاہر حفیظ صاحب ہیں، یہ ترنم سے پڑھتے ہیں. یہ بڑے نام ہیں اور آج ایک 23 مارچ کے دن کے حوالے سے یہ ہمارے ساتھ شامل ہیں اور آپ ان کی غزلیں سنیں گے. جی صابر رضا صاحب. جی، اب جیسا کہ سبھی دوستوں کا نام آ چکا ہے، اب کیونکہ کرونا کی وجہ سے اور پاکستان میں کچھ کے بعض کا لوگ بیچنا چاہتے ہیں تو بجلی بند ہو جاتی ہے تو انٹرنیٹ نہیں ہوتا ہے کئی علاقوں میں، تو اگر وقت نہ ملے تو انہوں نے نہیں بیچی ہیں چیزیں. میں شکریہ ادا کرتا ہوں ہم تینوں کی طرف سے بھی اور چیئرمین اردو ٹائم ٹی وی طاہر چودھری صاحب کی طرف سے بھی آپ سب کا. اور انہوں نے تو ہمارا بھی شکریہ ادا کیا ہے کہ یہ پروگرام ہم لوگوں نے تیار کیا. وہ کیونکہ سفر میں ہیں، پاکستان میں ہیں اور لاہور سے کسی اور جگہ پہ جا رہے ہیں تو وہ اپنا میسج نہیں دے پائے. ان کی طرف سے پاکستان کے 23 مارچ استحکام پاکستان کانفرنس اور عالمی مشاعرے کے حوالے سے انہوں نے پیغام دیا ہے کہ اللہ کرے جتنی قربانیوں کے بعد یہ پاکستان ہمیں ملا ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ وہ دماغ بھی دے، وہ سوچ اور فکر بھی دے جو ان لوگوں کے ذہنوں میں تھی جنہوں نے جب پاکستان بنانے کا خواب دیکھا تھا اور جدوجہد کی تھی. تو اللہ تعالیٰ ہمارے ذہنوں کو بیدار کرے، ہمیں وہ خواب کو ایک پائے تکمیل تک پہنچانے کی ہمت عطا کرے. اور تو ان چیزوں کے حوالے سے کہ جو حالات آج کل ہیں یہ حالات بھی ٹھیک ہو جائیں گے. قومیں جب ترقی کرتی ہیں تو اس میں کئی سال لگ جاتے ہیں، صدیاں بھی لگ جاتی ہیں. تو اللہ کرے کہ ہمارا پاکستان محفوظ رہے اور محفوظ ہاتھوں میں ہی رہے. تو یہ ان کا پیغام ہے. تو اب مشاعرے کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے ہمارے 3 دوست ہیں
तो गुफ्तगू के लिए तरतीब कुछ इस तरीके से होगी कि डॉक्टर प्रोफेसर शबीर कादरी साहब सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ फरमाएंगे। उसके बाद किसी तारुफ के मोहताज नहीं मज़हर बरलास साहब वो अपना पैगाम जो उन्होंने दिया है वो हम सुनाएंगे, और उसके बाद सुहेल वड़ाइच साहब जो हमेशा हमारे साथ होते हैं। हमारे बरतानिया में भी वो कई प्रोग्रामों में वो हमारे लिए स्पेशल तशरीफ़ लाए हैं और हमारे प्रोग्रामों में शिरकत की है। हम इन तीनों हजरात का ख़ास तौर पर शुक्रिया अदा करते हैं। ख़वातीनो हजरात, अब हम चलते हैं जनाब डॉक्टर शबीर कादरी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहरीक हुसूल आज़ादी में अरबाब फ़िक्र नज़र के मस्बत और मौसर किरदार को कौन नज़रअंदाज कर सकता है। उन्होंने हुसूल आज़ादी के लिए रहनुमायान वतन के शाना बशाना काम किया। सियासत में अमलन हिस्सा लेने वालों की तादाद भी कम नहीं थी। उन्होंने गली गली जाकर हुसूल आज़ादी के मकासद, अहमियत और इफ़ादियत से लोगों को आगाह किया। ये उन शोरा और उदबा के इजहार फ़िक्र फ़न ही की बदौलत मुमकिन हुआ कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का पैगाम मुअस्सर और दिल पजीर मंजूम नारों की सूरत में घर घर पहुँचा। बड़े बूढ़ों के साथ साथ ख़वातीन और जवानाने मिल्लत के लबों पर भी यही नारे थे कि लेके रहेंगे पाकिस्तान, बन के रहेगा पाकिस्तान, और ये कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। शायरों अदीबों ने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिनाह जैसे आला मकाम व मर्तबे के हामिल, दूर अंदेश, कानूनदान, मुदब्बिर और सियासतगर की क़यादत व सियादत में फ़िक्र इकबाल की तरवीज व इशाअत के लिए तहरीक हुसूल आज़ादी वतन की कोशिशों में दामे दरमे कदमे सुखने गरज हर लिहाज से अमली इजहार किया। कलमी सतह पे अपने आप को इस तरह मुतारफ़ कराया कि आज भी और आग के दैरीना उन नारों से गूंज रहे हैं और उनकी महक से आज भी मशामे जाम मुअत्तर हैं। अहले कलम ने मैदान सियासत में और उसके साथ साथ दानिशकदों में बैठकर ऐसी शायरी और नस्र से अदब का दामन माला माल किया जिसकी महक आज भी अपने चारों ओर महसूस की जा सकती है। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है कि क्या जो जज्बा और बलबला अहले कलम के यहाँ 23 मार्च 1940 और गिरदोपेश में और क़याम पाकिस्तान से पहले मौजूद था, आज भी वैसा ही है, तो मैं बजा तौर पे ये समझता हूँ कि जिस तरह अहले कलम ने तहरीक पाकिस्तान में हर लिहाज से काबिल कद्र खिदमात अंजाम दी, बैन ही इस्तेहकाम पाकिस्तान की इस जारी काविश में और कोशिशों में वो बराबर के शरीक हैं और कोशिश करते रहते हैं कि अपने दिल पजीर नारों के साथ, अपने दिल पजीर नगमों के साथ, अपनी खुशकुन आवाज़ के साथ वो दिलों में आज़ादी की इस महक को कायम दायम रखें। और उन्होंने ये सारा फरीज़ा जो है वो अंजाम दे रहे हैं। इसमें मैं ये महसूस करता हूँ और बजा तौर पे ये कहने का हक़ रखता हूँ कि ये सब कुछ बग़ैर किसी इलाकाई और लिसानी तासुब के हो रहा है। हर शहर, हर सूबे और हर इलाके और हर ज़बान के पाकिस्तानी अहले कलम अपने वतन से महब्बत के इजहार और आज़ादी की कदर व कीमत को, उस जज्बे को बेदार और सरगर्म रखने के लिए कोशां दिखाई देते हैं।
اور وہ قلم کرتاس کو ہمیشہ متحرک رکھتے ہیں، اور ان کے ذریعے وہ ایسی کاوشوں سے ادب کا دامن مالا مال کر رہے ہیں جو بہت ہی ایک خوشگوار امر ہے، اور ایک ایسا تاریخ پہ انمٹ نقوش وہ مرتب کر رہے ہیں کہ بر صغیر میں خاص طور پہ پاکستان کے اہل قلم نے جس طرح اپنے وطن کی مٹی پہ قربان ہونے کے جذبے کو عام کیا، اور یہ کام نہ صرف پاکستانی اہل قلم انجام دے رہے ہیں بلکہ بیرون ملک میں مقیم حصول روزگار کے سلسلے میں جو پاکستانی ہیں وہ بھی اس عمل میں برابر کے شریک ہیں، اور زیادہ درد مندی کے ساتھ اپنے وطن کے گیت گاتے ہیں، اپنے وطن کی عظمت کے اور حصول آزادی کی نعمت کو اجاگر کرنے کے لیے، لوگوں کے دل میں سمونے اور سمانے کے لیے وہ بہت ہی قابل قدر خدمات انجام دے رہے ہیں۔ تو بجا طور پر وہ اسی جذبے کے تحت کام کر رہے ہیں جو 23 مارچ 1940 کے وقت تھا، اور 14 اگست 1947 کے بعد اور ماقبل صورتحال میں وہ جس طرح وطن کے آزادی وطن کے لیے کام کر رہے تھے، کوششیں کر رہے تھے، عملاً حصہ لے رہے تھے، اسی طرح آج بھی وہ عملی طور پہ اور ساتھ ساتھ ہی قلم کرتاس کو بروئے عمل لاتے ہوئے اپنی وہ ذمہ داریاں ادا کر رہے ہیں، اور لوگوں کو اس بات کا احساس دلا رہے ہیں کہ آزادی کی قدر کرنا زندہ قوموں کا شیوا ہے۔ مجھے یہاں انور مسعود کے شعروں کو اپنے لیے بروئے کار لاتے ہوئے آپ تک پہنچانا ہے کہ جس طرح کی ہیں یہ دیواریں یہ در جیسا بھی ہے، جس طرح کی ہیں یہ دیواریں یہ در جیسا بھی ہے، سر چھپانے کو میسر تو ہے گھر جیسا بھی ہے، اس کو مجھ کو اس سے نسبتیں ہیں بے شمار، مجھ کو اس سے نسبتیں ہیں بے شمار، میری چاہت کا ہے محور یہ نگر جیسا بھی ہے۔ تو آئیے اے عزیزان وطن، اے اہل قلم، اپنے ان نغموں کی لے کو تیز تر کرے، اور وہی جذبہ، وہی عمل، وہی ولولہ از سر نو قوم کے اندر بیدار کریں، اور انہیں آزادی کی قدر و قیمت سے آشنا کرنے کے لیے دامے درمے قدمے سخنے ہر لحاظ سے اپنا فریضہ ادا کریں، جو آج بھی وطن کی مٹی پکار کے کہہ رہی ہے کہ میرے لیے میرے جو ذرے ہیں اس کی عظمت کے گن گائے جائیں۔ تو اور یہ میں ایک اور بات کرتا چلوں کہ نہ صرف اہل قلم اپنے وطن کے لیے بلکہ جہاں جہاں مسلمان آزادی کے حصول کے لیے اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں، وہاں کے لوگوں کے لیے اور آزادی کے متوالوں کے لیے وہ اپنا نغمے لکھ رہے ہیں، گیت لکھ رہے ہیں، غزلیں لکھ رہے ہیں، نظمیں لکھ رہے ہیں، مضامین لکھ رہے ہیں، مقالات کے ذریعے اور اپنی تحریروں کے ذریعے، اپنی تقریروں کے ذریعے وہ اس جذبے کو بیدار کرنے کے لیے جو ہر زندہ قوم کا حق ہے اس کو اس کا حق دلانے کے لیے سرگرم عمل ہیں۔ وہ کشمیری ہوں، وہ فلسطینی ہوں، وہ بوسنیا کے محکوم مسلمان ہوں، وہ برما کے مسلمان ہوں، یا چیچنیا پہ جو صورتحال گزرتی رہی ہے اور گزر رہی ہے، اور دیگر ممالک جو اس بقا کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں، اپنی انا کے لیے، اپنے تشخص کے لیے اور اپنے تخصص کے لیے جو کاوشیں کر رہے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستانی اہل قلم ان کے دوش بدوش آگے بڑھ رہے ہیں، اور قلمی سطح پہ اور عملی سطح پہ دونوں حوالوں سے وہ ان کی کاوشوں کا خیر مقدم کرتے ہیں، اور
ان کے لیے گیت گاتے ہیں، ان کے لیے نثر کے وہ پھول پیش کرتے ہیں جو زندہ قوموں کا شیوا ہے۔ آپ کا بہت شکریہ صاحب۔ خواتین حضرات، میں ہوں مظہر برلاس، روزنامہ جنگ میں کالم لکھتا ہوں اور ایک ٹی وی پہ پروگرام کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ شاعری کرتا ہوں اردو پنجابی دونوں زبانوں میں۔ میں اردو ٹائمز ٹی وی UK کاروان ادب اس حوالے سے ایک تو آپ کو سلام کہنا چاہتا ہوں۔ 23 مارچ کی آمد ہے اور اردو ٹائمز ٹی وی UK کاروان ادب ہر برس 23 مارچ بڑے جوش و جذبے سے مناتا ہے۔ اس جوش و جذبے میں ہم بھی شامل ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اردو ٹائمز ٹی وی UK کاروان ادب جو ہے یہ 3 حوالوں سے انسانوں کی خدمت کر رہے ہیں۔ ایک تو اردو کی خدمت ہو رہی ہے، دوسرا ادب کی خدمت ہو رہی ہے، تیسرا سب سے بڑھ کے پاکستان کی خدمت ہو رہی ہے۔ یہ پاکستان کا ہر فنکشن بڑے اچھے انداز میں مناتے ہیں اور پاکستان سے محبت کا اظہار بھی کرتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں جہاں اردو بولنے والے سمجھنے والے ہیں وہ ہماری آواز سے شناسا ہے، ہمیں جانتے ہیں۔ تو میں اس مرحلے پر یہی کہوں گا کہ آپ سب کو یوم پاکستان مبارک ہو، اور اس کو جس جوش و جذبے سے اردو ٹائمز UK ٹی وی جو ہے کاروان ادب کے حوالے سے منا رہا ہے، آپ بھی اس کاروان کا حصہ بنیے، اپنی محبتوں کو پاکستان پر اردو پر نچھاور کیجیے۔ بہت شکریہ۔ اردو ٹائم UK اور کاروان ادب UK ان کے ماتحت ہمیشہ سے ادبی محفلوں کا اور مشاعروں کا انعقاد ہوتا رہا ہے۔ طاہر چودھری صاحب آف اردو ٹائمز UK اور صابر رضا صاحب جو ہیں یہ مل کے ہمیشہ پروگراموں کا انعقاد کرتے ہیں۔ مجھے خود ان کے کئی پروگراموں میں کئی مشاعروں میں شریک ہونے کا موقع ملا ہے۔ اب کووڈ-19 ہے، جب کووڈ-19 ختم ہوگا تو میں خود بھی ذاتی طور پر بھی ان میں مشاعروں میں اور ادبی محفلوں میں شریک ہوں گا، لیکن فی الحال 23 مارچ کو ایک محفل کا انعقاد ہو رہا ہے جو کہ ورچوئل ہوگی، جو کہ آن لائن ہوگی، اور یہ یوم پاکستان کے سلسلے میں ہو رہی ہے۔ میری آپ تمام دوستوں سے جو ہے وہ دعا ہے، میری آپ تمام دوستوں سے استدعا ہے کہ آپ اس میں شریک ہوں، اور میری نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ خوش آمدید خواتین و حضرات۔ اب ہم مشاعرے کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں۔ تو میزبان کی حیثیت سے سب سے پہلے ہم خود ہی سناتے ہیں۔ تو میں درخواست کرتا ہوں ہماری کو ہوسٹ لباب تبسم صاحبہ سے، جن کا تعلق اسلام آباد سے ہے، بہت اچھی شاعرہ بھی ہیں، ادیب بھی ہیں اور صاحب علم ہیں، اور میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنا کلام پیش کریں۔ جناب رباب تبسم جی صاحب۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ایک غزل ہے، جی ارشاد۔ آنکھوں میں تازہ جفاؤں کا اثر ہے، جی آنکھوں میں تیری تازہ جفاؤں کا اثر ہے، کچھ شہر کے موسم کی اداؤں کا اثر ہے، واہ کچھ من میں میرے آگ تھی پہلے سے مسلسل، واہ کچھ ان کی عطا کردہ ہواؤں کا اثر ہے، واہ کچھ شہر میں نفرت کی وبا پھیل رہی تھی، واہ، اب شہر میں نادیدہ بلاؤں کا اثر ہے، بہت اچھے۔ پہلے بھی سیاہ رنگ تھی آنکھیں لیکن پہلے بھی سیاہ رنگ تھی آنکھیں میری لیکن اب ان پہ لگاتار گھٹاؤں کا اثر ہے، واہ کیا کہنے آغوش محبت میں میری پیار کی کلیاں، واہ آغوش محبت میں میرے پیار کی کلیاں، یہ صرف میری ماں کی دعاؤں کا اثر ہے۔ واہ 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 واہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اب ریت بھی صحرا کی جلاتی نہیں مجھ کو، واہ سورج پہ تیری یاد کی چھاؤں کا اثر ہے، بہت اچھے۔ کچھ لوگ اس شہر کے مغرور بہت ہیں، ہاں، کچھ لوگ بھی اس شہر کے مغرور بہت ہیں،
कुछ इन पे रुबाब अपनी खताओं का असर है, वाह वाह वाह, आंखों में तेरी ताजा जफाओं का असर है, कुछ शहर के मौसम की अदाओं का असर है। जी, बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छे, बहुत आला। मोहतरमा रबाब तबस्सुम साहबा अपनी बहुत ही खूबसूरत जो गजल थी वो अता कर रही थी। 23 मार्च के हवाले से कारवान अदब का आलमी मुशायरा शुरू हुआ चाहता है। हम तीनों दोस्त हैं, आपस में मिलजुल के आगाज कर लेते हैं। मैं जिस शायर को दावत कलाम देने जा रहा हूँ, दुनिया उन्हें साबर रज़ा के नाम से जानती है, जिन्होंने गुज़श्ता 5 दहाइयों में तन दन के साथ उर्दू अदब की खिदमत की है। दुनिया का कोई ऐसा शहर या कोई मुशायरा ऐसा नहीं हुआ होगा जिसमें मोहतरम साबर रज़ा साहब ने शिरकत ना की हो, या किसी ऐसे मुल्क से कोई ऐसा शहर जो इन्होंने मानचेस्टर में ना इनको यहाँ पर बुलाया हो। इन्हीं की ये मोहब्बतें हैं कि कारवान अदब जो है, इसका जो सफ़र जो जारी व सारी है, इनकी शायरी के साथ साथ, अफसाने के साथ साथ, नावल के साथ साथ इन्होंने बहुत मोहब्बत की है उर्दू अदब के साथ। मैंने पाकिस्तान में बैठकर बहुत ही खराज तहसीन पेश करता हूँ और दरख्वास्त करूँगा कि 23 मार्च के मुशायरे में अपनी मोहब्बतों का नजराना अता फरमाएं। मोहतरम बहुत बहुत साबर रज़ा। शुक्रिया। ख़वातीन व हज़रात, इंसान बाज़ औक़ात इतना बड़ा नहीं होता है, दोस्त उनको उसकी तारीफ करके उसको बड़ा बना देते हैं। बड़ी मेहरबानी आपकी भी और साहिब सदर की इजाज़त से कि जब भी चाहेंगे माहो साल बदल डालेंगे, आहा, जब भी चाहेंगे माहो साल बदल डालेंगे। माहो साल बदल डालेंगे, वाह वाह, बहुत खूब। गर्दिशे वक्त तेरी चाल बदल डालेंगे। क्या वाह बात है, वाह, क्या क्या बात है, बात, क्या बात क्या है। बात। और हमको आता है लकीरों को बदलने का हुनर, वाह, क्या कहने, हमको आता है लकीरों को बदलने का बदलने का हुनर, हुनर। हम जमाने के खदो खाल बदल डालेंगे। बदल डाले। वाह वाह, क्या बने, क्या कहने। और जबरदस्त। हर नया साल यही सोच के आगाज किया, क्या बात है। हर नया साल यही सोच के आगाज किया, वाह दाविया सोच का इस साल बदल डालेंगे। वाह क्या वाह बात है। वाह वाह। और जिसमें डलते हैं मेरी याद के सिक्के ही फकत, आहा, जिसमें डलते हैं मेरी याद के सिक्के ही फकत, वाह आहा, क्या कहा आप वो टिकसाल बदल डालेंगे। वाह जी, क्या वाह बात, वाह वाह क्या वाह, बात है। क्या कहने, क्या और बात। कब ये सोचा था कि बट जाएगा टुकड़ों में वजूद, आहा, वाह कब ये सोचा था कि बट जाएगा टुकड़ों में वजूद, वाह आईने पल में मेरा हाल बदल डालेंगे। आहा, क्या वाह बात है। वाह और जहां हथेली पे लिए निकलेंगे जब अहले जुनू, आहा, वाह जहां हथेली पे लिए निकलेंगे जब अहले जुनू, आहा, वाह देखना अहद के सुरताल बदल डालेंगे। क्या वाह बात है। वाह जहां हथेली पे लिए निकलेंगे जब अहले जुनू, क्या बात है। देखना अहद के सुरताल बदल डालेंगे। क्या बात है। वाह और चश्मे अफलाक से बरसेगा लहू मेरा रज़ा, आहा, वाह चश्मे अफलाक से बरसेगा लहू मेरा रज़ा, वाह किस तरह सच को ये दज्जाल बदल डालेंगे। वाह, वाह वाह, और जब भी चाहेंगे माहो साल बदल डालेंगे, वाह, गर्दिशे वक्त तेरी चाल बदल डालेंगे। बदल डालेंगे। वाह वाह, ख़वातीनो हज़रात, जबरदस्त, क्या खूब। हम तो बहुत कुछ कह चुके हैं, हम उम्र के उस हिस्से में हैं कि आइंदा कभी मुलाकात हो या ना हो, लेकिन जिनके हाथों में मुस्तकबिल है वो हमारे बाद में आने वाली नस्लें हैं, और उनमें एक मोतबर नाम, जिनको अच्छा शेर बनाने में और गज़ल की तैयारी में एक फन
जो होता है वो उनको बखूबी वो आगाह हैं उससे। बहुत अच्छी गज़ल कहते हैं, नज़म कहते हैं, और ख़ास तौर पे मुझे इनकी जो सबसे पसंद है, ये नात बहुत खूब कहते हैं। मेरे शहर की पहचान है और मेरे दोस्त जनाब शहजाद बेग साहब, आपसे दरख्वास्त है कि आप अपना कलाम। बहुत शुक्रिया मोहतरम साबर रज़ा साहब, मोहतरमा अरबाब तबस्सुम साहबा। मैं अपने शहर के एक अपने हमदम दरीना दोस्त के 2 अशार के साथ अपना कलाम अता करूंगा। अच्छा, गांव की ऊंची हवेली मेहरबान हो। होने को है, हाँ, गांव की ऊंची हवेली मेहरबान होने को है, फिर किसी को फिर किसी दहकान की बेटी जवान होने होने को को है। वाह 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 फिर किसी दहकान की बेटी जवान होने को है। वाह वाह। इससे पहले के सर्दी से बुझ जाता, हाँ, इससे पहले के सर्दी से बुझ जाता, मैंने आतिशदान में चेहरा फेंक दिया। वाह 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 वाह। वाह वाह इनका वाह, नाम भी ले लीजिए ना। क्या बात। के जो खदोखाल थे फैसलाबाद से जवेद ने उठाए, और कैसे उठाए ये दोनों अशार उसकी भरपूर अक्कासी करते हैं। उनका नाम भी ले लीजिए। मोहतरम नदर जावेद साहब। माशाल्लाह। नजर जावेद, लेकिन ये पहला शेर इन्हीं का है। ये दोनों शेर जो है नदर जावेद साहब। ये दूसरा तो है तो पहले। जी जी ये फरमाएं। मैं कहा पहला शेर तो मैंने सुना हुआ है, दूसरा शेर मैंने जो पहला शेर आपने सुना ना, गांव की ऊंची हवेली मेहरबान होने को है, फिर किसी दहकान की बेटी जवान होने को है। वाह होने को है, क्या बात है। इससे पहले के सर्दी से बुझ जाता, मैंने आतिशदान में चेहरा फेंक दिया। वाह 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 वाह। हमारी जावेद तो मेरा बचपन का दोस्त है, आपको पता है वो भी। बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं। बहुत खूबसूरत शायर था और खाका बहुत अच्छा लिखता था। जो उन्होंने खाके लिखे वो पूरी दुनिया में उन्होंने उनकी दाग बैठी। जी बेशक। रबाब साहब एक उर्दू गजल 23 मार्च के हवाले से इता कर रहा हूँ। अच्छा जी जी, क्या शख्स खूब था जो बुलाया नहीं गया। अच्छा, क्या शख्स खूब था क्या बात, जो बुलाया नहीं गया। वाह। कोशिश भी वो दिल से मिटाया नहीं गया। वाह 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 वाह। कोशिश भी वो दिल से मिटाया नहीं गया। क्या बात है। पत्थर सा करके रख दिया जिसने वजूद को, पत्थर सा करके रख दिया जिसने वजूद को। वाह वाह। सीने से भी तो उसको लगाया नहीं गया। वाह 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 वाह। पत्थर सा करके रख दिया जिसने वजूद को, सीने से भी तो उसको लगाया नहीं गया। वाह वाह। इतना हसीन नक्श था कुछ खुश खसाल का, तुझसे तो ये भी काम चलाया नहीं गया। वाह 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 वाह। तुझसे तो ये भी काम चलाया नहीं गया। देखा तुझे तो आंख को जुम्बश ना दे सके, देखा तुझे तो आंख को जुम्बश ना दे सके। किस्सा तेरे मिलन का सुनाया नहीं गया। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। किस्सा तेरे मिलन का सुनाया नहीं गया। वाह वाह। क्या क्या ख्याल बांधे गए महजबीन के, अब तक था जिसको सामने लाया नहीं गया। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। क्या क्या ख्याल बांधे गए महजबीन, वाह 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 वाह। अब तक था जिसको सामने लाया नहीं गया। और वादे पे कल के टाल दिया आज भी हमें। वाह, वादे पे कल के टाल दिया आज भी हमें वो हुस्ने दिल फरेब दिखाया नहीं गया। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। बहुत खूब। वादे पे कल के टाल दिया आज भी हमें। वाह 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 वाह। वो हुस्ने दिल फरेब दिखाया नहीं गया। वाह वाह। किससे किससे कहानियों में जिसे ढूंढते रहे, शहजाद उसको हमसे मिलाया नहीं गया। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। कहानियों में जिसे ढूंढते रहे, शहजाद उसको हमसे मिलाया नहीं गया। वाह वाह। क्या शख्स खूब था जो बुलाया नहीं गया। वाह वाह।
कोशिश से भी वो दिल से बुलाया बताया नहीं गया। वाह बुलाया नहीं गया। वाह, जबरदस्त ख़वातीन जबरदस्त। हज़रात फैसलाबाद का ही शख्स होगा वो। फिर तो आप कहेंगे ये तो सोच रिश्तेदार की भी बात होगा, है। फिर तो कहेंगे रिश्तेदार भी होगा, फिर कहेंगे कि अब घर में भी होगा। ख़वातीन हज़रात, इस खुशी के मौके पर कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को हमेशा सलामत रखे, आमीन। हम अगले शायर को बुलाते हैं, जनाब ताहिर हफीज़ साहब से। ये बरतानिया में है, मैनचेस्टर में, बहुत अच्छी गज़ल कहते हैं और बहुत अच्छा तरन्नुम भी है इनका। तो जनाब ताहिर हफीज़ साहब। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 23 मार्च के हवाले से अपने ख्यालात का इजहार करना चाहता हूं और अर्ज करता हूं, मेरी धरती ने पुकारा है मुझे जिसके लिए, मुझे हर हाल में वो फर्ज निभाना होगा। अपनी धरती की हिफाजत मुझे करना होगी, वरना दुनिया में कोई घर न ठिकाना होगा। मिलके बैठेंगे तो रुक जाएगी खून की होली, भूल के रंजिशें अब देश बचाना होगा। क्या मिला हमको जमाने में रुस्वा होके, अपने माथे पे लगा दाग मिटाना होगा। कैसे रहते हैं जमाने में इल्म सिखलाए, चिरागे इल्म को घर घर में जलाना होगा। मिलके रहना है हमें प्यार से है हम वतनों, हम एक कौम है जमाने को दिखाना होगा। अपनी मिट्टी से मोहब्बत है मिट जाऊंगा, जब पुकारेगी मुझे कर्ज चुकाना होगा। मेरी धरती ने पुकारा है मुझे जिसके लिए, मुझे हर हाल में वो फर्ज निभाना होगा। मैंने रब से तुझे पाने की दुआ मांगी है, मैंने रब से तुझे पाने की दुआ मांगी है। दिलो जान तुम पे लुटाने की दुआ मांगी है। तेरी जुल्फों की घटाएं मेरे चेहरे पे हो, तेरी जुल्फों की घटाएं मेरे चेहरे पे हो। चंपई फूल खिलाने की दुआ मांगी है, चंपई फूल खिलाने की दुआ मांगी है। मेरी आंखों में तेरा रंजो गम समा जाए, मेरी आंखों में तेरा रंजो गम समा जाए। रंजो गम मिल के उठाने की दुआ मांगी है। पास आके मैं तुझे दिल में बसा लूं हमदम, फिर कभी दूर न जाने की दुआ मांगी है। तू मेरी रूह में शामिल है धड़कन की तरह, तू मेरी रूह में शामिल है धड़कन की तरह। तेरे संग ख्वाब सजाने की दुआ मांगी है। दिलो जान तुम पे लुटाने की दुआ मांगी है। मैंने रब से
तुझे पाने की दुआ मांगी है। राज कब राज रहा है किसी रानाई का, राज कब राज रहा है किसी रानाई का, हाल में जान चुका रौनके तन्हाई का। कैसे वो दर्द की शिद्दत को समझ सकता है, कैसे वो दर्द की शिद्दत को समझ सकता है जिसको अंदाज़ा ना हो ज़ख्म की गहराई का। गैब से हज़रत गालिब की निदा आती है, गैब से हज़रत गालिब की निदा आती है। शायरी काम नहीं काफिया पैमाई का। रात हो वस्ल की बारिश में नहाई हुई रात, रात हो वस्ल की बारिश में नहाई हुई रात। हम सुनाए तुम्हें किस्सा शब तन्हाई का। यार सब जाने लगे अपने ठिकानों को सईद, यार सब जाने लगे अपने ठिकानों को सईद। सिलसिला टूट गया लज़्ज़त यकजाई का। राज कब राज रहा है किसी रानाई का, हाल में जान चुका रौनके तन्हाई का। जिस घड़ी आपको देखा साईं, जिस घड़ी आपको देखा साईं, हो गया मन में उजाला साईं। जिस घड़ी आपको देखा साईं, हो गया मन में उजाला साईं। मैंने ये रम्ज समझनी है हजूर, मैंने ये रम्ज समझनी है हजूर। वक्त बनता है किसी का साईं, रात हर रोज बताती है मुझे, रात हर रोज बताती है मुझे नींद और ख्वाब का रिश्ता साईं। एक नजर देख के अच्छा कर दें, एक नजर देख के अच्छा कर दें मेरे एहसास का हुलिया साईं। मुझको इजहार की नेमत हो अता, मुझको इजहार की नेमत हो अता मेरे मालिक मेरे मौला साईं। एक नजर देख के अच्छा कर दें मेरे एहसास का हुलिया साईं। मुझको इस बात पे कामिल है यकीन, मुझको इस बात पे कामिल है यकीन, दूर करता है अंधेरा साईं। जिस घड़ी आपको देखा साईं, हो गया मन में उजाला साईं। दिल ने रोका था मगर छोड़ आया, मैं मोहब्बत का नगर छोड़ आया। ख्वाब तो ज़्यादे सफ़र होते हैं, ख्वाब तो ज़्यादे सफ़र होते हैं और मैं ज़्यादे सफ़र छोड़ आया। खुद को ले आया मैं उस मंज़र से, खुद को ले आया मैं उस मंज़र से और वहाँ दीदे तर छोड़ आया। आशिया में गमे हिजरत का निशान, आशिया में गमे हिजरत का निशान। एक टूटा हुआ पर छोड़ आया, एक दहलीज पे कुछ फूल धरे, एक दहलीज पे कुछ फूल धरे, एक दरीचे में सहर छोड़ आया। ख्वाब तो ज़्यादे सफ़र होते हैं और मैं ज़्यादे सफ़र छोड़ आया। ये गज़ल के चंद अशआर। वैसी कौन सी अपनी मिसाल देता है, वैसी कौन सी अपनी मिसाल देता है जो पत्थरों को मेरे खतो खाल देता है। और मैं एक जगह जो ठहरता तो जम गया होता, मैं एक जगह जो ठहरता तो जम गया होता, ये बहता पानी मुझे इश्तियाल देता है। और शेर देखिएगा कि मेरे गरूब को एक शाम चाहिए मेरे दोस्त, मेरे गरूब को एक शाम चाहिए मेरे दोस्त। अभी तो दिन है अभी क्यों ज़वाल देता है, अभी तो दिन है अभी क्यों ज़वाल देता है। और मैं तीरगी के सफ़र पर रवां हुआ तो खुला। शेर देखिए कि मैं तीरगी के सफ़र पर रवां हुआ तो खुला, कोई तो है जो ये रास्ते उजाल देता है, कोई तो है जो ये रास्ते उजाल देता है। और आखिरी शेर पेश करता हूँ कि ज़मीं पे चलने लगा हूँ तो आसमां कशफी,
ज़मीन पे चलने लगा हूँ तो आसमां कशफी हर एक बोझ मेरे सर पे डाल देता है। ज़मीन पे चलने लगा हूँ तो आसमां कशफी हर एक बोझ मेरे सर पे डाल देता है। वो ऐसी कौन सी अपनी मिसाल देता है जो पत्थरों को मेरे खतो खाल देता है। अस्सलाम वालेकुम सामीन व नाज़रीन, एक गज़ल आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। इश्क में फिर से गिरफ्तार हुआ ख्वार हुआ, इश्क में फिर से गिरफ्तार हुआ ख्वार हुआ, यानी मैं बारे दिगर ख्वार हुआ ख्वार हुआ। और शुक्र है नामो नसब का मैं तमन्नाई नहीं, शुक्र है नामो नसब का मैं तमन्नाई नहीं, जिस किसी को भी ये आज़ार हुआ ख्वार हुआ। और मैंने ये सोच के बस तेरी तरफदारी की, मैंने ये सोच के बस तेरी तरफदारी की, जो ज़माने का तरफदार हुआ ख्वार हुआ। और बोलना जुर्म है इस शहर में चुप हैं सब लोग, बोलना जुर्म है इस शहर में चुप हैं सब लोग, जो कोई साहिबे गुफ्तार हुआ ख्वार हुआ। और जो गुनाहगार थे अब नेक बने फिरते हैं, जो गुनहगार थे अब नेक बने फिरते हैं, नेक हर कोई गुनहगार हुआ ख्वार हुआ। और साजिशी इसकी तरक्की के हैं जड़ से दुश्मन, साजिशी इसकी तरक्की के हैं जड़ से दुश्मन, देश जब थोड़ा समरबार हुआ ख्वार हुआ। और बेवकूफ़ों की यहाँ मौजें लगी हैं कैसर, बेवकूफ़ों की यहाँ मौजें लगी हैं कैसर, जो भी थोड़ा सा समझदार हुआ ख्वार हुआ। इश्क में फिर से गिरफ्तार हुआ ख्वार हुआ, यानी मैं बारे दिगर ख्वार हुआ। अस्सलाम वालेकुम, आबिद रशीद मुखातिब है शिकागो से। यौम पाकिस्तान के हवाले से एक नज़्म पाकिस्तान की नज़र। मेरा वतन जन्नतों का मजहर, पहाड़ दरिया नदी समंदर, है हुस्न ऐसा कहाँ ज़मीं पर, जो हुस्न हुस्ने नजर में होता तो आज मैं अपने घर में होता। वो चांदनी आसमां धुलासा, चमकते तारे उफक खुलासा, फजा में चाहत का रस घुलासा, जो इश्क मेरी नजर में होता तो आज मैं अपने घर में होता। कराची अपना लाहौर अपना, वो कोयटा और पिखौर अपना, जमीन अपनी पे जोर अपना, सफर का सौदा न सर में होता तो आज मैं अपने घर में होता। वो दोस्त जिनको जिगर पुकारा, वो दोस्त जिनको जिगर पुकारा, बुरा भला साथ में गुजारा, वो मौज मस्ती वो गुल गपाड़ा, जिगर का रिश्ता जिगर में होता तो आज मैं अपने घर में होता। वो साग मक्खन करेले बोटी, फिर उस पे उल्टे तवे की रोटी, वो ठंडे आमों के साथ लस्सी, वो जायका जो असर में होता तो आज मैं अपने घर में होता। दिया है परदेश ने सभी कुछ, वतन में भी पास था यही कुछ, समझ ना पाए मगर कभी कुछ। अगर न पर्दा नजर में होता
تو آج میں اپنے گھر میں ہوتا. ہماری کب ہیں ہماری نسلیں، ہماری کب ہیں ہماری نسلیں، یہاں کی روحیں وہاں کی شکلیں، بھلا وہ کیوں اپنا آپ بدلیں، بھلا وہ کیوں اپنا آپ بدلیں. یہ پیش نظر میں ہوتا تو آج میں اپنے گھر میں ہوتا. پلٹ کے جاؤں تو کیسے گھر کو، میں کون سے گاؤں کس نگر کو، جو کھٹکھٹاؤں تو کس کے در کو، جو منتظر کوئی گھر میں ہوتا تو آج میں اپنے گھر میں ہوتا، تو آج میں اپنے گھر میں ہوتا. بہت شکریہ صابر رضا صاحب. قرارداد پاکستان کے حوالے سے ایک نظم. دل میں جو موج عزم تھی وہ توقیر ہے یہی، دل میں جو موج عزم تھی وہ توقیر ہے یہی، حب وطن کے جذبے کی تفسیر ہے یہی. واہ کیا بات. وہ عزم جو کیا تھا بشکل قرارداد، وہ عزم جو کیا تھا بشکل قرارداد، اس عزم بے پناہ کی تقدیر ہے یہی. قائد نے جس کو نام دیا پاک سرزمین، قائد نے جس کو نام دیا پاک سرزمین، اس سرزمین پاک کی تصویر ہے یہی. واہ. دیکھا جو قوم کے لیے اقبال نے کبھی، دیکھا جو قوم کے لیے اقبال نے کبھی، اس خواب بے مثال کی تعبیر ہے یہی. واہ واہ. مقرر. دیکھا جو قوم کے لیے اقبال نے کبھی، دیکھا جو قوم کے لیے اقبال نے کبھی، اس خواب بے مثال کی تعبیر ہے یہی. بہت خوب. پڑھنے نہ پائے مان ستاروں کی روشنی، بہت شکریہ. پڑھنے نہ پائے مان ستاروں کی روشنی، قائم ہے جن کے دم سے وہ تنویر ہے یہی. واہ. دل میں جو موج عزم تھی وہ توقیر ہے یہی، حب وطن کے جذبے کی تفسیر ہے یہی. واہ. بہت شکریہ. یہ غزل پیش خدمت ہے. خوشبوؤں کے نرغے میں، خوشبوؤں کے نرغے میں رات میں اکیلا تھا، دور دور تک باہر چاندنی کا پہرا تھا. جیسے پھول کھلتے ہوں ایسے چاپ آتی تھی، جیسے پھول کھلتے ہوں ایسے چاپ آتی تھی، جیسے لو لرزتی ہے ایسے دل دھڑکتا تھا. چاند راستے میں تھا جب میں اس کے گھر پہنچا، چاند راستے میں تھا جب میں اس کے گھر پہنچا. صبح ہونے والی تھی جب میں اس سے بچھڑا تھا، صبح ہونے والی تھی جب میں اس سے بچھڑا تھا. اور چھوتے ہی دہک اٹھی اس کی آتشیں رنگت، چھوتے ہی دہک اٹھی اس کی آتشیں رنگت. ہو بہو وہی قوسیں، ہو بہو وہی قوسیں، جسم تھا کہ شعلہ تھا. چاندنی وہاں آ کر رات کو ٹھہرتی تھی، چاندنی وہاں آ کر رات کو ٹھہرتی تھی. صبح تک ستاروں کا جھمگٹا سا رہتا تھا. موتیے کی خوشبو سے بام و در مہکتے تھے، موتیے کی خوشبو سے بام و در مہکتے تھے. روز اس دریچے میں
ایک گلاب کھلتا تھا. ہوں ازل سے سرگرداں، ہوں ازل سے سرگرداں موج آب کی صورت. ہوں ازل سے سرگرداں موج آب کی صورت. وہ میری مسافت کا دوسرا کنارہ تھا. دن کو بے سر و سامان گھومتا تھا وحشت میں. دن کو بے سر و سامان گھومتا تھا وحشت میں. رات کو وہی میرا اوڑھنا بچھونا تھا. خواب سے لگے کھلنے پھول سے لگے گرنے. خواب سے لگے کھلنے پھول سے لگے گرنے. لیٹتے ہی بستر پر میں نے اس کو سوچا تھا. اور آخری شعر ہے، ہاتھ میں لیے اس کے پھول جیسے ہاتھوں کو. ہاتھ میں لیے اس کے پھول جیسے ہاتھوں کو. زندگی کا آدھا دن خواب میں گزارا تھا. زندگی کا آدھا دن خواب میں گزارا تھا. خوشبوؤں کے نرغے میں رات میں اکیلا تھا. دور دور تک باہر چاندنی کا پہرا تھا. السلام علیکم دوستو، ایک غزل آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں. صابر رضا بھائی نے حکم کیا ہے کاروان ادب برطانیہ کے ذریعے آپ تک پہنچے گی یہ غزل کہ ایسا نہیں کہ یوں ہی نکھارا گیا ہوں میں. ایسا نہیں کہ یوں ہی نکھارا گیا ہوں میں. ایک عمر مشکلوں سے گزارا گیا ہوں میں. ایسا نہیں کہ یوں ہی نکھارا گیا ہوں میں. ایک عمر مشکلوں سے گزارا گیا ہوں میں. اور یوں ہی نہیں ہر ایک نگہ ڈھونڈتی مجھے. یوں ہی نہیں ہر ایک نگہ ڈھونڈتی مجھے. لگتا ہے بار بار پکارا گیا ہوں میں. اور شعر دیکھیے گا کہ ہر شخص جانتا ہے محبت کے سامنے. ہر شخص جانتا ہے محبت کے سامنے. جب بھی گیا ہوں مثل شرارہ گیا ہوں میں. اور اپنی طلب ہی موت کا سامان بن گئی. اپنی طلب ہی موت کا سامان بن گئی. جینے کی آرزو میں ہی مارا گیا ہوں میں. جینے کی آرزو میں ہی مارا گیا ہوں میں. اور ترجیح دی گئی میرے بیرون کو بہت. ترجیح دی گئی میرے بیرون کو بہت. اندر سے دوست کم ہی سنوارا گیا ہوں میں. معزز خواتین و حضرات، کاروان ادب یو کے اور اردو ٹائمز لندن کے زیر اہتمام منعقد ہونے والے یوم پاکستان کے حوالے سے مشاعرے کے لیے اپنا کلام پیش کر رہا ہوں. میں محترم صابر رضا اور محترم شہزاد بیگ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے مجھے دعوت سخن دی. عرض ہے کہ آدمی کو جب شعور و آگہی آ جائے گا، آدمی کو جب شعور و آگہی آ جائے گا، ظلمتیں مٹ جائیں گی، ایک نور سا چھا جائے گا. اس قدر سستا نہیں ہے آج انسان کا ضمیر. اس قدر سستا نہیں ہے آج انسان کا ضمیر. اندھی تقلیدوں میں لا کر بیچ ڈالا جائے گا. اب تو سوچوں کی کمندیں ہیں ستاروں کی طرف. اب تو سوچوں کی کمندیں ہیں ستاروں کی طرف. گفتگوئے شیخ سے تو دل نہ بہلا جائے گا. اور عرض ہے کہ بڑھ رہے ہیں ہر طرف علم و قلم کے قافلے. بڑھ رہے ہیں ہر طرف علم و قلم کے قافلے. اس زمین پر ایک نیا عالم بسایا جائے گا. اور ظالموں کے ظلم کی جب انتہا ہو جائے گی،
ظالموں کے ظلم کی جب انتہا ہو جائے گی، شور گریہ آسماں پر انتہا کا جائے گا۔ اور عرض ہے کہ کون قابض ہے یہاں افکار پر گفتار پر، کون قابض ہے یہاں افکار پر گفتار پر، ظلم کا ہر ایک تسلط توڑ ڈالا جائے گا۔ اور کب تلک ہوتا رہے گا آدمیت کا مذاق، کب تلک ہوتا رہے گا آدمیت کا مذاق، کب تلک انسان کو انسان سے لڑایا جائے گا۔ اور عرض ہے کہ ہر عقیدت میں ہے پنہاں کچھ غلامی کے نقوش، ہر فریب حسن سے پردہ اٹھایا جائے گا۔ اور ڈوب جاتی تھی شب ہنگام بھی چیخوں کے ساتھ، ڈوب جاتی تھی شب ہنگام بھی چیخوں کے ساتھ، درد و غم کا ہر فسانہ اب سنایا جائے گا۔ اور عرض ہے کہ ہے عقیدت کا تعلق مجھ کو تم سے سوچ لو، ہے عقیدت کا تعلق مجھ کو تم سے سوچ لو، گر میں باغی ہو گیا تو انقلاب آ جائے گا۔ اور مقترض ہے کہ جاں فشانی کر رہا ہوں میں بھی صدیوں سے مراد، جاں فشانی کر رہا ہوں میں بھی صدیوں سے مراد، ایک دن تو جشن آزادی منایا جائے گا۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔ جی ایک نظم، یہ صابر رضا صاحب آپ کے نام ہے، اس کا عنوان ہے مجھے تم یاد آتے ہو۔ فصیلے شب پہ ماضی کا کوئی جگنو چمکتا ہے، فصیلے شب پہ ماضی کا کوئی جگنو چمکتا ہے، تیری مسحور یادوں کا معطر سا کوئی جھونکا، حریم جاں سے ٹکرائے تو دل کی رت بدل جائے، غمے دوران سے گھبرا کے ذرا جینے کی خواہش میں، شکستہ دل کے ٹکڑوں میں خود کو ڈھونڈتا ہوں جب، مجھے تم یاد آتے ہو، بہت ہی یاد آتے ہو، مجھے تم یاد آتے ہو، بہت ہی یاد آتے ہو۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔ جی جناب، ایک غزل کے کچھ اشعار آپ کی خدمت میں کہ اشک آنکھوں میں چھپا کر مسکرانا چاہیے، اشک آنکھوں میں چھپا کر مسکرانا چاہیے، جو بجھا ہے اس دیے کو پھر جلانا چاہیے، اور سوچ کے جگنو چمکنے دو اندھیری رات میں، سوچ کے جگنو چمکنے دو اندھیری رات میں، صبح تک بیدار رہنے کا بہانہ چاہیے، اور ترک الفت کے لیے ترک مراسم کس لیے، ترک الفت کے لیے ترک مراسم کس لیے، پیار نہ ہو پھر بھی رشتہ تو نبھانا چاہیے، پیار نہ ہو پھر بھی رشتہ تو نبھانا چاہیے، اور خوف ان کا اور انا میری یہ طے نہ کر سکے، خوف ان کا اور انا میری یہ طے نہ کر سکے کہ ہم کو جانا چاہیے یا ان کو آنا چاہیے، ہم کو جانا چاہیے یا ان کو آنا چاہیے۔ اور ایک شعر ہے کہ سب جلا لیتے ہیں شمع ہو چراغاں گر کہیں، سب جلا لیتے ہیں شمع ہو چراغاں گر کہیں، اس دیے کو ظلمت شب میں جلانا چاہیے، اس دیے کو ظلمت شب میں جلانا چاہیے،
اور وہ بھی ہو جائے گا ساگر و ساقی کا غلام، وہ بھی ہو جائے گا ساگر اور ساقی کا غلام، دید کا ایک جام وائز کو پلانا چاہیے۔ اور سیکھ لی ہیں گر عدو نے سازشیں تو کیا ہوا، سیکھ لی ہیں گر عدو نے سازشیں تو کیا ہوا، ہم کو بھی اپنا تدبر آزمانا چاہیے، ہم کو بھی اپنا تدبر آزمانا چاہیے۔ اور ہے طلب پھر سے فرات زندگی کو خون کی، ہے طلب پھر سے فرات زندگی کو خون کی، کارواں سوئے حرم سے کوئی آنا چاہیے، کارواں سوئے حرم سے کوئی آنا چاہیے۔ اور چھوڑ کر الطاف سب عشق و وفا کے تذکرے، چھوڑ کر الطاف سب عشق و وفا کے تذکرے، اب تجھے تحریر طرز باغیانہ چاہیے، اشک آنکھوں میں چھپا کر مسکرانا چاہیے، جو بجھا ہے اس دیے کو پھر جلانا چاہیے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ غزل پیش کرتا ہوں۔ نہ سوالات میں رہ تو نہ جوابات میں رہ، نہ سوالات میں رہ تو نہ جوابات میں رہ، مست و موجود محبت کی مساوات میں رہ، نہ سوالات میں رہ تو نہ جوابات میں رہ، مست و موجود محبت کی مساوات میں رہ، بے دلی شہر کی گلیوں میں کھلی گھومتی ہے، بے دلی شہر کی گلیوں میں کھلی گھومتی ہے، زندہ رہنا ہے تو حیرت کی حوالات میں رہ، آئینہ آئینہ کرتا تھا بہت دیکھ لیا، آئینہ آئینہ کرتا تھا بہت دیکھ لیا، اب اسی ترک و تحیر کے مضافات میں رہ، اور کب پلٹنا پڑے صحرا کی طرف کیا معلوم، کب پلٹنا پڑے صحرا کی طرف کیا معلوم، ابھی کچھ سال تو قصبے کی شروعات میں رہ، کب پلٹنا پڑے صحرا کی طرف کیا معلوم، ابھی کچھ سال تو قصبے کی شروعات میں رہ، اور ڈوب جائے گا اگر دیکھ لیں اس کی آنکھیں، ڈوب جائے گا اگر دیکھ لیں اس کی آنکھیں، اے سمندر تجھے بولا تھا کہ اوقات میں رہ، ڈوب جائے گا اگر دیکھ لیں اس کی آنکھیں، اے سمندر تجھے بولا تھا کہ اوقات میں رہ، نہیں ابھرے ہیں خد و خال تیرے پوری طرح، نہیں ابھرے ہیں تیرے، نہیں ابھرے ہیں خد و خال تیرے پوری طرح، ابھی کچھ روز میری جان میرے ہاتھ میں رہ، اور لگ رہا ہے میں یہاں بھی نہیں ٹکنے والا، لگ رہا ہے میں یہاں بھی نہیں ٹکنے والا، شوق آوارہ ابھی دل کے مضافات میں رہ، اور ذہن کو دل سے جدا کر کے یہی ہوتا ہے، ذہن کو دل سے جدا کر کے یہی ہوتا ہے، زندگی ساری تو اب ان کے فسادات میں رہ، اور جیت پائے نہ کوئی خوف کوئی ڈر تجھ سے، جیت پائے نہ کوئی خوف کوئی ڈر تجھ سے، اتنا مصروف محبت کی مہمات میں رہ، اس نے ملنا نہیں ملنا ہے یہ اس کی مرضی، اس نے ملنا نہیں ملنا ہے یہ اس کی مرضی، چھوڑ دے سوچنا بس شوق ملاقات میں رہ، اور چھوڑ کر مجھ کو تجھے دھوپ نگل جائے گی، چھوڑ کر مجھ کو تجھے دھوپ نگل جائے گی، تو میرا چاند ہے ارمان میری رات میں رہ، ڈوب جائے گا اگر دیکھ لی اس کی آنکھیں، اے سمندر تجھے بولا تھا کہ اوقات میں رہ۔ بہت شکریہ۔ یہ غزل پیش خدمت ہے۔ جینا وہ قرض تھا جو اتارا نہیں گیا،
मुझ से ज़मीं का हुस्न संवारा नहीं गया, जीना वो कर्ज था जो उतारा नहीं गया, मुझसे ज़मीं का हुस्न संवारा नहीं गया, लाया गया था खिदमत इंसान के लिए, धरती पे यूं ही मुझको उतारा नहीं गया। दरिया लगा है बहने किनारे को छोड़कर, दरिया लगा है बहने किनारे को छोड़कर, दरिया को छोड़कर तो किनारा नहीं गया। कितना मचलता दिल है खिलौनों को देखकर, पीरी में बचपना भी हमारा नहीं गया। जुल्मत में हमने खुद ही तलाशी है मंजिलें, जुल्मत में हमने खुद ही तलाशी है मंजिलें, जुगनू कोई ऐसा तारा नहीं गया। कैसे ये लोग करते हैं अपनों का कत्लेआम, कैसे ये लोग करते हैं अपनों का कत्लेआम, हमसे तो एक सांप भी मारा नहीं गया। महमूद रात हम भला कैसे गुजारते, महमूद रात हम भला कैसे गुजारते, उसके बगैर दिन भी गुजारा नहीं गया। जीना वो कर्ज था जो उतारा नहीं गया, मुझसे ज़मीं का हुस्न संवारा नहीं गया। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की याद में कुछ शेर। सकूत शब में जो रोशन सी एक सदा भी है, सकूत शब में जो रोशन सी एक सदा भी है, वो शख्स खौफ के मौसम में हौसला भी है, वो शख्स खौफ के मौसम में हौसला भी है। यही नहीं कि वो तन्हा था एक दिया थामे, यही नहीं कि वो तन्हा था एक दिया थामे, फिर उसके बाद चिरागों का सिलसिला भी है, फिर उसके बाद चिरागों का सिलसिला भी है। बस एक निगाह से एक अहद का बदल जाना, बस एक निगाह से एक अहद का बदल जाना, ये मोजज़ा है और इस अहद में हुआ भी है। बस एक निगाह से एक अहद का बदल जाना, ये मोजज़ा है और इस अहद में हुआ भी है। इसीलिए तो दिलों में है आज तक जिंदा, इसीलिए तो दिलों में है आज तक जिंदा, कि राहबर ही नहीं खुद वो रास्ता भी है, कि राहबर ही नहीं खुद वो रास्ता भी है। ये मानता हूं कि मंजिल अभी नहीं आई, ये मानता हूं कि मंजिल अभी नहीं आई, मगर ये सच है बहुत रास्ता कटा भी है, मगर ये सच है बहुत रास्ता कटा भी है। गजल के कुछ शेर पेश करता हूं। शहर जितना भी बुलाता है गुजर जाता हूं, शहर जितना भी बुलाता है गुजर जाता हूं, एक सदा ऐसी है लेकिन मैं ठहर जाता हूं, एक सदा ऐसी है लेकिन मैं ठहर जाता हूं। मुझ में रहते हैं ताल्लुक के परिंदे ऐसे, मुझ में रहते हैं ताल्लुक के परिंदे ऐसे, मैं अगर इनको रिहा करता हूं मर जाता हूं। मुझ में रहते हैं ताल्लुक के परिंदे ऐसे, मैं अगर इनको रिहा करता हूं मर जाता हूं। ये जो दुनिया है ये मेरी नहीं होने वाली, ये जो दुनिया है ये मेरी नहीं होने वाली, मैं भी मुंह फेर के अब इससे गुजर जाता हूं। ये जो दुनिया है ये मेरी नहीं होने वाली, मैं भी मुंह फेर के अब इससे गुजर जाता हूं। तेरे बाजार में कुछ भी मेरे मतलब का नहीं, तेरे बाजार में कुछ भी मेरे मतलब का नहीं, जिंदगी क्या है कि फिर भी मैं उधर जाता हूं। तेरे बाजार में कुछ भी मेरे मतलब का नहीं, जिंदगी क्या है कि फिर भी मैं उधर जाता हूं। क्या जब बारे सफर है कि उतरता ही नहीं, क्या जब बारे सफर है कि उतरता ही नहीं, एक मुसाफिर की तरह रोज मैं घर जाता हूं। क्या जब बारे सफर है कि उतरता ही नहीं,
एक मुसाफिर की तरह रोज मैं घर जाता हूं। जाने क्या पूछ लें मुझसे तेरी आंखें इस बार, जाने क्या पूछ लें मुझसे तेरी आंखें इस बार, मैं तेरे सामने आते हुए डर जाता हूं, मैं तेरे सामने आते हुए डर जाता हूं। ये जो दुनिया है ये मेरी नहीं होने वाली, ये जो दुनिया है ये मेरी नहीं होने वाली, मैं भी मुंह फेर के अब इससे गुजर जाता हूं। जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं कारवान अदब और उर्दू टाइम के कारकुनान को और ज़िम्मेदारान को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने इस मुशायरे का एहतमाम किया, और आप सबका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इसमें शरीक किया। हस्ब हुक्म एक गज़ल के चंद अशार। हम ऐसे मोजिज़े अपनी नज़र में रखते हैं, हम ऐसे मोजिज़े अपनी नज़र में रखते हैं कि मावराए ख़बर भी ख़बर में रखते हैं। हम ऐसे मोजिज़े अपनी नज़र में रखते हैं कि मावराए ख़बर भी ख़बर में रखते हैं, और कोई भी बात बनाने से बन नहीं पाती, कोई भी बात बनाने से बन नहीं पाती, अजब शिकस्तगी दस्ते हुनर में रखते हैं। कोई भी बात बनाने से बन नहीं पाती, अजब शिकस्तगी दस्ते हुनर में रखते हैं। और शेर अर्ज़ है, संभाल रखते हैं दामाने दिल में उम्मीदें, संभाल रखते हैं दामाने दिल में उम्मीदें, अजीब लोग हैं दुश्मन को घर में रखते हैं, अजीब लोग हैं दुश्मन को घर में रखते हैं। और फ़कीर लोग हैं लेकिन मिजाज शाहाना, फ़कीर लोग हैं लेकिन मिजाज शाहाना, तमाम इज्ज़ इसी कर्रो फर में रखते हैं। फ़कीर लोग हैं लेकिन मिजाज शाहाना, तमाम इज्ज़ इसी कर्रो फर में रखते हैं। और आखिरी शेर अर्ज़ है, हमें कभी भी मुकम्मल सुकून नहीं मिलता, हमें कभी भी मुकम्मल सुकून नहीं मिलता, हम एक पाँव हमेशा सफ़र में रखते हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, और मुशायरे के इनेकाद के लिए बहुत बहुत मुबारक। के हाथों जलती रही आब लपा में चलती रही, हालात के हाथों जलती रही आब लपा में चलती रही। ये वक्त है दौर बदलने का, मैं जुर्रत का ऐलान हूँ, मैं औरत हूँ, मैं औरत हूँ, मैं औरत हूँ। कंदील बनी अंधेरा था, तेजाब जला मेरा चेहरा था। कंदील बनी अंधेरा था, तेजाब जला मेरा चेहरा था। मेरा आज़्म ही मेरा जमाल है, मेरा आज़्म ही मेरा जमाल है। मैं एक मजबूत चट्टान हूँ, मैं औरत हूँ, मैं औरत हूँ, मैं औरत हूँ। तख्लीक भी हूँ और खालिक भी, अपने बख्त की मालिक भी। तख्लीक भी हूँ और खालिक भी, अपने बख्त की मालिक भी। बगैर साज के ही गुनगुना दिया गया हूँ, बगैर साज के ही गुनगुना दिया गया हूँ। वो गीत हूँ मैं जो उजलत में गा दिया गया हूँ, बगैर साज के ही गुनगुना दिया गया हूँ।
वो गीत हूँ मैं जो उजलत में गा दिया गया हूँ, और उठा के हाथ खुदा से सुखनवरी मांगी, उठा के हाथ खुदा से सुखनवरी मांगी, हजार शुक्र के शायर बना दिया गया हूँ। उठा के हाथ खुदा से सुखनवरी मांगी, हजार शुक्र के शायर बना दिया गया हूँ। और वफा परस्त था मैं और अना परस्तों में, वफा परस्त था मैं और अना परस्तों में बतौरे माले गनीमत लुटा दिया गया हूँ। वफा परस्त था मैं और अना परस्तों में बतौरे माले गनीमत लुटा दिया गया हूँ। और बस एक शेर ने बख्शी है ये पजीराई, बस एक शेर ने बख्शी है ये पजीराई, सुखन के तख्त पे लाकर बिठा दिया गया हूँ। बस एक शेर ने बख्शी है ये पजीराई, सुखन के तख्त पे लाकर बिठा दिया गया हूँ। और मैं जल बुझा तो न समझो बुझा दिया गया मैं जल बुझा तो न समझो बुझा दिया गया मैं, कि रोशनी का तसलसल बना दिया गया हूँ। मैं जल बुझा तो न समझो बुझा दिया गया हूँ, मैं जल बुझा तो न समझो कि बुझा दिया गया मैं, कि रोशनी का तसलसल बना दिया गया हूँ, कि रोशनी का तसलसल बना दिया गया हूँ। सो मेरे लफ्ज़ों की पहचान होगी मेरे बाद, सो मेरे लफ्ज़ों की पहचान होगी मेरे बाद, मैं अपने वक्त से पहले सुना दिया गया हूँ। सो मेरे लफ्ज़ों की पहचान होगी मेरे बाद, मैं अपने वक्त से पहले सुना दिया गया हूँ। एक नज़्म यौम पाकिस्तान के हवाले से। जब मेरे सारे हुनर तेरी अलामत ठहरे, मेरी हर सोच मेरे लफ्ज़ तेरी नज़र हुए, इसके बाद और मैं बस इतना ही कह सकता हूँ, ऐ मेरे प्यारे वतन, जब कोई वक्त पड़ा अपने लफ्ज़ों से, कलम से, खून से, जान से, मैं तेरे चाहने वालों के दफातर में एक और नाम लिखता हुआ, हंसता हुआ मिट जाऊंगा। चंद अशआर यौम आज़ादी के ताल्लुक से, और ये जहन में रखिएगा कि ये अशआर उस वक्त कहे गए जब मैं मुल्क से बाहर था। ये एक ऐसे आदमी के जज्बात हैं जो वतन से दूर रहते हुए अपने वतन के लिए कुछ नजराना पेश कर रहा है। अर्ज किया है कि आज़ादी का जश्न बपा है शहरों कस्बों गांव में, एक चिराग जला रखा है मैंने भी सहराओं में। मेरे देश का हर बच्चा रखवाला अपनी धरती का, बच्चों में खुद आ जाते हैं वस्फ जो देखे माओ में। पाकिस्तान की बरकत है ये सर जो उठाकर चलते हैं, बैठने के लायक हैं हम भी दुनिया के दानाओं में। पाकिस्तान में रहने वालों बाहर आकर देखो तो फर्क नजर आ जाएगा फिर तुमको धूप और छांव में। आज़ादी का जश्न बपा है शहरों कस्बों गांव में, एक चिराग जला रखा है मैंने भी सहराओं में। बहुत शुक्रिया। उर्दू टाइम टीवी और कारवान अदब के रूह रवां जनाब साबर रज़ा और जनाब ताहिर चौधरी साहब की नज़र एक गज़ल पेश खिदमत है। वो मंज़र है ऐसा सब उस मंज़र के हो जाते हैं, वो मंज़र है ऐसा सब उस मंज़र के हो जाते हैं, उसे मुसलसल देखने वाले पत्थर के हो जाते हैं। वो मंज़र है ऐसा सब उस मंज़र के हो जाते हैं,
उसे मुसलसल देखने वाले पत्थर के हो जाते हैं। मेल हमारा हम दोनों को तन्हा तन्हा कर देगा, मेल हमारा हम दोनों को तन्हा तन्हा कर देगा। यूं करते हैं अपने अपने दिलबर के हो जाते हैं, यूं करते हैं अपने अपने दिलबर के हो जाते हैं। शेर अर्ज़ है, दुनियादारी और मोहब्बत अलग अलग दो खाने हैं, दुनियादारी और मोहब्बत अलग अलग दो खाने हैं। तू भी याद नहीं आता जब दफ्तर के हो जाते हैं, दुनियादारी और मोहब्बत अलग अलग दो खाने हैं। तू भी याद नहीं आता जब दफ्तर के हो जाते हैं। हिज्र की काली रात में तारे गिनने वालों जिंदाबाद, हिज्र की काली रात में तारे गिनने वालों जिंदाबाद। वो भी क्या हैं शाम ढले जो बिस्तर के हो जाते हैं। बाहर आ जाएं तो अंदर जाने से डर लगता है, बाहर आ जाएं तो अंदर जाने से डर लगता है। अंदर जाना पड़ जाए तो अंदर के हो जाते हैं। बेतौकीरी हाथ आती है दर दर फिरने वालों के, बेतौकीरी हाथ आती है दर दर फिरने वालों के। वही कमर अच्छे रहते हैं जो घर के हो जाते हैं। वो मंज़र है ऐसा सब उस मंज़र के हो जाते हैं। उसे मुसलसल देखने वाले पत्थर के हो जाते हैं। शुक्रिया। उम्र की फिल्म मुकम्मल नहीं की जा सकती, मौत की रोज रिहर्सल नहीं। बहुत अच्छे जी, बहुत अच्छे, बहुत आला। क्या कहने? उम्र की फिल्म मुकम्मल नहीं की जा सकती, उम्र की फिल्म मुकम्मल नहीं की जा सकती, मौत की रोज रिहर्सल नहीं। वाह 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 वाह। मौत की रोज रिहर्सल नहीं की जा सकती। सुरमई वसल मुझे अपनी तरफ खींचे मगर, वाह वाह वाह। सुरमई वसल मुझे अपनी तरफ खींचे मगर हिज्र की रात मुअत्तल नहीं। क्या कहने, क्या कहने। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। सुरमई वसल मुझे अपनी तरफ खींचे मगर हिज्र की रात मुअत्तल नहीं की जाए। क्या कहने जी, क्या बात है। रात मुअत्तल नहीं की जा सकती। और अनदिखे दुख की वो मिट्टी न लगाए कि मजीद, अनदिखे दुख की वो मिट्टी न लगाए कि मजीद। जिस्म की छत है ये बोझल नहीं। वाह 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 वाह, क्या बात है सर, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। अनदेखे दुख की वो मिट्टी न लगाए कि मजीद। जिस्म की छत है ये बोझल नहीं। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। कोई बाद सबा आए कि बारिश हुए, अब कोई बाद सबा आए कि बारिश धोए। रेत से आंख मुकफ्फल नहीं। वाह वाह वाह, क्या बात है जी। वाह वाह वाह। रेत से आंख मुकफ्फल। वाह वाह। फैसला आर का या पार का करने लगा हूँ, फैसला आर का या पार का करने लगा हूँ मैं। आज की बात है ये कल नहीं। बहुत अच्छे, क्या बात है जी, क्या बात है। बहुत खूब। पार का करने लगा हूँ, आज की बात है ये कल नहीं। और अब तो शल होने लगा दस्ते दुआ पीता है, अब तो शल होने लगा दस्ते दुआ पीता है। नारसा बात मुसलसल। वाह वाह वाह, क्या बात है जी। बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। मौत की रोज रिहर्सल नहीं की जा सकती। अस्सलाम वालेकुम। कुर्बान सदा इस पर हर सर वो समन मेरा, कुर्बान सदा इस पर हर सर वो समन मेरा। मुझको है बहुत प्यारा
یہ پاک وطن میرا، مجھ کو ہے بہت پیارا یہ پاک وطن میرا، جو تن پہ سجاتا ہوں وہ من پہ نہیں جچتا، مٹی سے جدا ہو کر کچھ بھی تو نہیں بچتا، اس خاک سے ہوتا ہے بس پاک بدن میرا، مجھ کو ہے بہت پیارا یہ پاک وطن میرا۔ یہ میرے بزرگوں کی انمول نشانی ہے، یہ خون کے چھینٹوں میں ہجرت کی کہانی ہے، پرچم میرا بن جائے اے کاش کفن میرا، مجھ کو ہے بہت پیارا یہ پاک وطن میرا۔ ہر گام پہ سائے کو سرسبز شجر ہوگا، اے میرے وطن تجھ میں کیا دھوپ کا ڈر ہوگا، چادر ہی تو ہے سر کی یہ سارا گگن میرا، مجھ کو ہے بہت پیارا یہ پاک وطن میرا۔ آخری بند ہے کہ صحراؤں میں رہ رہ کر ایک عمر گزاری ہے، تب اپنے لیے جا کر یہ خاک سنواری ہے، آہن کی طرح اب تو لگتا ہے بدن میرا، مجھ کو ہے بہت پیارا یہ پاک وطن میرا، قربان صدا اس پر ہر سر و سمن میرا، مجھ کو ہے بہت پیارا یہ پاک وطن میرا۔ بہت شکریہ۔ سکوت کن میں بکھیرتا ہوں سریر خامہ باسم اللہ، مجھے قلم کی قسم کہ میں نے قلم کو تھاما باسم اللہ، میری محبت کی داستانیں میری جوانی کی نیکیاں ہیں، کیا ہے حسب نصیب کار رفاع عامہ باسم اللہ، نہ پوچھ کہت الرجال کیا ہے کہ میرے جیسے حقیر نے بھی امام علم و قلم کا سر پہ رکھا امامہ باسم اللہ، یہ میرے حجرے میں پھر کھڑی ہے گلال چہرے پہ مل کے دنیا، تو میرے حجرے میں پھر کھڑی ہے گلال چہرے پہ مل کے دنیا، تجھے تو بھجوا دیا تھا میں نے طلاق نامہ باسم اللہ، سفید کاٹن کا تھان آیا ہے مشک کافور میں مہک کر، پہن رہا ہے فقیر جامہ پہن رہا ہے بروز جمعہ، فقیر جامہ باسم اللہ، سکوت کن میں بکھیرتا ہوں سریر خامہ باسم اللہ، مجھے قلم کی قسم کہ میں نے قلم کو تھاما باسم اللہ۔ یوم قرارداد پاکستان کے حوالے سے جس مشاعرے کا اہتمام کیا گیا ہے اس کے لیے آپ سب دوستوں کی کاوشوں کو میں سلام پیش کرتا ہوں، اور خصوصی طور پر ہمارے دوست جناب شہزاد بیگ جو ہمیشہ اس قسم کے مشاعروں کا اہتمام کرتے رہتے ہیں، ان کو بھی میری طرف سے ان کی خدمت میں سلام پہنچے۔ وطن کے حوالے سے کچھ شعر پیش خدمت ہیں۔ پہلے ایک قطع: طویل رات ہے بے نور گھر زیادہ ہیں، طویل رات ہے بے نور گھر زیادہ ہیں، اسی لیے تو یہاں نوحہ گھر زیادہ ہیں، میرے قلم میرے لفظوں کی کاٹ بے معنی، میرے وطن میں لٹیروں کے سر زیادہ ہیں۔ ایک اور قطع: ہم اپنے شہر کا موسم بدل نہیں سکتے، ہم اپنے شہر کا موسم بدل نہیں سکتے، خزاں رسیدہ سبھی پیڑ پھل نہیں سکتے، تمام تشنہ لبوں کی ہیں ایڑیاں زخمی، میری زمین سے چشمے ابل نہیں سکتے۔
एक और कथा, कभी सर और कभी दस्ते हुनर काट दिया, कभी सर और कभी दस्ते हुनर काट दिया, यानी एक बार नहीं बारे दिगर काट दिया। यूं तबाही मेरे गुलशन की सरेआम हुई, फूलने फलने पे आया जो शजर काट दिया। गजल के कुछ शेर वतन के हवाले से। उदास अहदे गुज़श्ता में बामो दर तो न थे, उदास अहदे गुज़श्ता में बामो दर तो न थे, यही गली थी ये हरमा नसीब घर तो न थे। असीर रौनक बाजार मालो जर तो न थे, असीर रौनक बाजार मालो जर तो न थे, हम अपनी जात में दरिया थे कूजा गर तो न थे। दुआए रद्दे बला आओ मिल के मांगते हैं, दुआए रद्दे बला आओ मिल के मांगते हैं, खराब हाल थे तुम भी खराब तर तो न थे। और शेर देखिए, मेरी जमीन को बेफैज कर दिया किसने, मेरी जमीन को बेफैज कर दिया किसने, यही शजर थे ये हिरमा नसीब घर तो न थे। हमारे शहर में पहले भी रुत बदलती थी, हमारे शहर में पहले भी रुत बदलती थी, बला की धूप में यारो बरहना सर तो न थे। और ये शेर है कि ये किसने छीन ली आंखों से मुस्कुराहट भी, ये किसने छीन ली आंखों से मुस्कुराहट भी, ये आस्तीन ये दामन लहू से तर तो न थे। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मकाम शुक्र है कि पाकिस्तान के बसने वालों और बैरून मुल्क बसने वालों के लिए अल्लाह पाक ने एक खूबसूरत घर पाकिस्तान के नाम से दिया, और मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कारवान अदब वाले कि इस दिन की मुनासबत से वो एक इंटरनेशनल मुशायरे का एहतमाम कर रहे हैं। पाकिस्तान के लिए शायरी, दो शेर। अगर वो फ़ख्री मोहब्बतों का सबूत मांगे तो उससे कहना वो हिजरतों की किताब देखे, वो जिसमें अपने घरों के लुटने का तज़किरा है, लहू है जिसके वरक वरक पे वो बाप देखे। तो शेर और के हमारा मुहसन हमारा कायद, दिलों को तस्खीर करने वाला, वो सच के सूरज की रोशनी को हमारी तकदीर करने वाला, उसी के अज़्मे सफ़र ने हमको मोहब्बतों का ये घर दिया है, अज़ीम शायर के ख्वाब की वो अज़ीम ताबीर करने वाला। और अब एक मिली नगमा। हज़ार हिजरत के दुख उठाकर यकीन की मंजिल हमें मिली है, यही है किस्मत का वो सितारा जो अपनी आँखों की रोशनी है, यही है किस्मत का वो सितारा जो अपनी आँखों की रोशनी है। हमारे हिस्से के फूल सारे इसी के बागात में खिले हैं, ये सारी दुनिया से अच्छे मौसम इसी की बरक़ात से मिले हैं, इसी की मट्टी से इश्क अपना इसी के पानी से दोस्ती है। हज़ार हिजरत के दुख उठाकर यकीन की मंजिल हमें मिली है, हम इसके फ़नकार नगमा गर भी इसी हवाले से मोतबर भी, यही है रास्ता यही है मंजिल यही है सदियों से हम सफ़र भी, जो इसकी गलियों में हम गुजारें वही तो भरपूर ज़िंदगी है। हज़ार हिजरत के दुख उठाकर यकीन की मंजिल हमें मिली है, अज़ीम शायर का ख्वाब है ये, अब इसकी ताबीर नौ के दिन हैं, ये तेरा मेरा जो सबका घर है, ये तेरा मेरा जो सबका घर है, अब इसकी तामीर नौ के दिन हैं, इसे संवारो इसे निखारो सदा ये कायद की आ रही है। हज़ार हिजरत के दुख उठाकर यकीन की मंजिल हमें मिली है,
यही है किस्मत का वो सितारा जो अपनी आंखों की रोशनी है। शुक्रिया। ये जो नंग थे, ये जो नाम थे, मुझे खा गए। ये ख्याल पुख्ता जो खाम थे, मुझे खा गए। ये जो नंग थे, ये जो नाम थे, मुझे खा गए। ये ख्याल पुख्ता जो खाम थे, मुझे खा गए। कभी अपनी आंख से जिंदगी पे नजर न की, कभी अपनी आंख से जिंदगी पे नजर न की। वही ज़ाविये के जो आम थे, मुझे खा गए। वही ज़ाविये के जो आम थे, मुझे खा गए। मैं अमीक था कि पला हुआ था सुकूत में। मैं अमीक था कि पला हुआ था सुकूत में। ये जो लोग महवे कलाम थे, मुझे खा गए। ये जो लोग महवे कलाम थे, मुझे खा गए। वो जो मुझ में एक इकाई थी, वो न जुड़ सकी। वो जो मुझ में एक इकाई थी, वो न जुड़ सकी। यही रेजा रेजा जो काम थे, मुझे खा गए। यही रेजा रेजा जो काम थे, मुझे खा गए। ये अयां जो आबे हयात है, इसे क्या करूं। ये अयां जो आबे हयात है, इसे क्या करूं। कि नेहा जो जहर के जाम थे, मुझे खा गए। कि नेहा जो जहर के जाम थे, मुझे खा गए। और वो नगीं जो खातम जिंदगी से फिसल गया, वो नगीं जो खातम जिंदगी से फिसल गया, तो वही जो मेरे गुलाम थे, मुझे खा गए। तो वही जो मेरे गुलाम थे, मुझे खा गए। मैं वो शोला था जिसे दाम से तो ज़रर न था। मैं वो शोला था जिसे दाम से तो ज़रर न था। पर जो वसवसे तहे दाम थे, मुझे खा गए। पर जो वसवसे तहे दाम थे, मुझे खा गए। और आखिरी शेर है कि जो खुली खुली थीं अदावतें, मुझे रास थीं। जो खुली खुली थीं अदावतें, मुझे रास थीं। ये जो जहर खंद सलाम थे, मुझे खा गए। ये जो जहर खंद सलाम थे, मुझे खा गए। ये जो नंग थे, ये जो नाम थे, मुझे खा गए।